जिंदगी कभी सीधी चाल नहीं चलती मेरे दोस्त। कभी हम रुख बदलते हैं और कभी वक्त हमें पीछे हटने पर मजबूर कर देता है। मगर जो इसकी बसात को समझ लेता है, इस फनकारी को, वो हर हार में भी जीत का रास्ता देख लेता है। जिंदगी वाइब्स के एपिसोड में मैं हूँ आपके साथ अस्मा। आज मैं आपको ले चलूंगी शतरंज की उस दुनिया में जहां पर हर मोहरा, हर चाल और हर चुपचाप लम्हा हमें जिंदगी के इम्पोर्टेंट लेसन देता है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ 5 इम्पोर्टेंट लाइफ लेसन लर्न फ्रॉम चेस फॉर पर्सनल ग्रोथ। के पर्सनल ग्रोथ के लिए हमने आज जिंदगी के इम्पोर्टेंट लेसन शतरंज की आंख से देखने हैं। तो इससे पहले हम आगे बढ़ें, मैं आपको कहूँगी कि आप शतरंज का जो भी मोहरा आपको पसंद है, आप अपने आप को वो मोहरा समझें। शतरंज में कुल 32 मोहरे होते हैं और हर खिलाड़ी के पास 16 मोहरे आते हैं, जिसमें से एक बादशाह, एक वजीर, 2 हाथी, 2 घोड़े, 2 बिशप्स और 8 प्यादे होते हैं। आप जरा एक नज़र डालें अपने आप को। आप अपने आप को अगर इस खेल का हिस्सा समझें तो आप क्या अपने आप को नाम देंगे? बादशाह, रानी, हाथी, घोड़े, प्यादे, क्या समझेंगे? जी हाँ, और हिस्ट्री ऑफ चेस पे भी बात करेंगे कि किस तरह से शतरंज का खेल सिर्फ और सिर्फ इंटरटेनमेंट नहीं था, बल्कि पुराने वक्तों में राजा महाराजाओं के दौर में इसको एक विजडम, एक हिकमत अमली और इसको सियासत से जोड़ा जाता था। और बादशाहों, वजीरों, सेनापति जो होते थे, उनके दरमियान जहानत, तदब्बर को जांचने का भी एक जरिया होता था। तो शतरंज की जड़ें जो कि कदीम हिंदुस्तान में एक खेल होता था, चतुरंगी नामी एक खेल, उससे मिलती हैं, जो गुप्ता सल्तनत तकरीबन 6वीं सदी के दौर में खेला जाता था। और आमतौर पर यह खेल बादशाहों और सिपह सलारों के दरमियान जंगी हिकमत अमली को समझने के लिए इस्तेमाल होता था। और इसी तरह से खलीफा हारून रशीद के दरबार में शतरंज के जो एक्सपर्ट्स होते थे ना, उनको बहुत ही इज्जत मिलती थी और बहुत ये काला रुतबा देता था। और जब भी कोई सफ़ीर दूसरे मुल्क से आता तो ना उसकी जहानत को जांचने के लिए ये खेल खेला जाता था। और ईरान में अगर देखा जाए तो ईरान के जो मशहूर बादशाह नौशेरवान आदल थे, एक बार उनके दरबार में हिंदुस्तान से एक डेलीगेशन आया और उन्होंने ना तोहफे में ईरान के बादशाह को शतरंज पेश की और कहा कि अगर आपके दरबारी इस खेल को समझ जाएंगे ना तो हम आपकी जहानत को मान जाएंगे, वरना हम अपने खेल की बर्तरी तस्लीम करेंगे। और इसी तरह से स्पेन में जो मुस्लिम हुक्मरान थे, उनके बादशाहों के दरबार में भी ना शतरंज को इल्म, फलसफा और सियासत का हिस्सा समझा जाता था और उनकी जहानत के इम्तिहान के लिए इस खेल को खेला जाता था। और शतरंज को बाज़-औक़ात अमन की जंग भी कहा जाता है, क्योंकि ये दोनों जो फ्रीकेन होते थे, जो अपोनेंट्स होते थे, उनके माबैन जहानत को चेक करने के लिए, सब्र को, उनके पेशेंस को, उनके विजडम को का एक मुकाबला होता था, यानी कि बग़ैर खून बहाए। यानी ये सिर्फ खेल नहीं है, बल्कि ये हमारे दिमाग को तेज़ भी करता है कि हम किस तरह से अपनी पर्सनल ग्रोथ के लिए इससे लिए हुए जो हमारे लेसन्स हैं उनसे हम ले सकते हैं। सो नंबर 1 पर जो लेसन है जो मुझे शतरंज से मिला, कि हर कदम सोच समझ कर उठाएं। जैसे शतरंज की एक बाजी जो होती है ना, जैसे जो एक चाल होती है वो पूरी बाजी का नक्शा बदल सकती है, वैसे ही हमारी ज़िंदगी का जो एक फ़ैसला हम करते हैं ना, वो हमारे पूरे मुस्तकबिल को बदल सकता है। वो कहते हैं ना कि कुएं में छलांग लगाने के लिए सिर्फ एक जंप काफ़ी होता है, और उस कुएं से बाहर निकलने के लिए हम 100 जंप मारेंगे तो शायद ही एक कोई कामयाब हो। यानी कि हमारी ज़िंदगी का कोई एक गलत फैसला हमें कोसों मीलों दूर ले जाता है और फिर हम उसको सुधारते रहते हैं। ऐसे ही ज़िंदगी में भी हर फैसला जल्दबाजी में लेने की बजाय ना
ہم اس کے اینڈ رزلٹ کو دیکھیں اور اس کے وزڈم کو دیکھیں، اور ہمیں ہر فیصلے میں، ہر چیز میں پرائس تو پے کرنی پڑے گی. ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ہمیں بغیر پرائس پے کیے ہمیں کچھ چیزیں مل جائیں. اب نمبر 2 پر جو لیسن ہے وہ ہے صبر برداشت کامیابی کی کنجی ہے. شطرنج کو نا بڑے صبر سے کھیلا جاتا ہے، کیونکہ اگر جلد بازی کرتے ہیں نا تو وہ کھلاڑی پر بھاری پڑ جاتا ہے، کیونکہ اس میں 16 مہرے ہیں، یعنی کہ ڈیفرنٹ اپنا کردار کرتے ہیں. کہیں گھوڑے نے چلنا ہے، کہیں پیادے نے چلنا، کہیں بادشاہ کی چال چلنی ہے. ایسے ہی نا زندگی میں فوری کامیابی کے پیچھے نہ بھاگیں، بلکہ مستقل مزاجی سے ہر روز اگر ہم اپنے مقصد کی طرف تھوڑا تھوڑا ہم اپنے گول کی طرف ہم کام کرتے رہیں، کنسسٹنسی دکھاتے رہیں گے تو ہم منزل کی طرف بڑھتے جائیں گے. ٹھیک ہے. نمبر 3 پر قربانی کے بغیر جیت ممکن نہیں ہے. اب جیسے شطرنج میں نا پیادہ یا گھوڑا قربان کر کے بادشاہ تک پہنچنے کی راہ بنائی جا سکتی ہے، اسی طرح سے زندگی میں بھی نا کبھی کبھار بڑی کامیابی کے لیے ہمیں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو قربان کرنا پڑتا ہے. تو جہاں پر ہمیں لگے نا کہ ہمیں یہ قربانی دینی یا ہمیں بیک فٹ پہ جانا ہے، وہاں بیک فٹ پہ چلے جائیں. یہ نہ سوچیں کہ میں ہار رہا ہوں یا میں اس چیز کی قربانی کیوں دوں. ٹھیک ہے. سو نمبر 4 پر اپوننٹ کی چال کو سمجھیں. شطرنج میں اگر آپ کا جو مخالف ہے نا، اگر آپ اس کی حکمت عملی کو نہیں سمجھ پائیں کہ وہ کیا چاہ رہا ہے، تو آپ کی چال ناکام ہو سکتی ہے. اس لیے جب آپ اپنے گول پہ چل رہے ہیں نا تو صرف اپنی آپ ترقی پر نظر نہ رکھیں، بلکہ دوسروں کے ارادوں کو اور حالات کو بھی آپ نے سمجھنا ہے کہ آپ بس لگے ہوئے ہیں ایک ہی رخ میں کہ میں کامیابی کے لیے محنت کر رہا ہوں. آپ حالات کو بھی جانچیں، حالات کو بھی دیکھیں کہ کیا حالات سازگار چل رہے ہیں، اس کو بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. نمبر 5 پر آپ نے پوری گیم کو دیکھنا ہے. صرف آپ نے اپنے حصے کو نہیں دیکھنا، اپنے مہرے کو نہیں دیکھنا، یعنی کہ آپ نے پوری گیم کو دیکھنا ہے. اسی طرح سے آپ نے سچویشن جب بھی آپ کو آتی ہے تو آپ نے پوری سچویشن کو ذرا پیچھے ہٹ کر آپ نے ویو کرنا ہے کہ یہ اس کو میں دیکھیں، نہ کہ صرف آپ اپنے ہی مہروں پہ نظر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہوں، اپنے ہی کردار پہ. اس طرح سے پوری گیم کو آپ نے دیکھنا ہے. تو یہ تو امپورٹنٹ لائف لیسن جو کہ آپ پرسنل گروتھ میں آپ یوز کر سکتے ہیں. سو میں نے آپ کو کہا تھا کہ اگر آپ اپنے آپ کو کوئی مہرہ چوز کرتے ہیں، بادشاہ، رانی، ہاتھی، گھوڑا، بشپس یا پیادے، تو آپ اپنے آپ کو کیا نام دیتے ہیں؟ آپ پیادے ہیں، بادشاہ ہیں، وزیر ہیں، اور کیوں آپ نے اپنے آپ کے لیے یہ کریکٹر چوز کیا؟ آپ مجھے کامنٹ باکس میں بتائیے گا. اسی طرح سے زندگی کو آسان بنانے کے لیے، سمجھنے کے لیے، زندگی وائبس کی اس ایپیسوڈ میں آپ کے لیے لے کر آتی رہوں گی کھیل کھیل میں زندگی کو کھیلنا سیکھنے کے بہت سے طریقے.